लेकिन माँ नाराज है तो उसकी जान नहीं निकल रही। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उनकी उसकी उसकी माँ को कि जब तक तू माफ नहीं करेगी ना इसकी नमाज कबूल होगी, ना इसके सदकात कबूल होंगे, ना इसके रोजे कबूल होंगे, अल्लाह इसे माफ नहीं करेगा। तो मतलब जो लोग ये कर रहे हैं वो क्या सोच रहे हैं? मौत की आश में जब थक सो जाती है माँ, मौत की आश में जब थक सो जाती है माँ, तब कहीं जाकर रजा थोड़ा सुख पाती है माँ। मांगती कुछ नहीं अपने लिए अल्लाह से, अपने बच्चों के लिए दामन को फैलाती है माँ, पहले बच्चों को खिलाती है सुकून चैन से, बाद में जो कुछ बचे वो शौक से खाती है माँ, जब खिलौने को मचलता है कोई गुर्बत का देर तक गुर्बत पे अपने अश्क बरसाती है माँ, जाने कितनी बर्फ सी रातों में ऐसा भी हुआ। तस्वीरें हम देख रहे हैं जिस औलाद ने अपनी माँ को कचरे के ढेर में नाउज़ुबिल्लाह फेंक दिया, ये माँ क्या करती है? हड्डियों का रस पिला कर अपने दिल के चैन को, कितनी ही रातों में खाली पेट सो जाती है माँ, जाने कितनी बर्फ सी रातों में ऐसा भी हुआ, बच्चा तो छाती में है गीले में सो जाती है माँ। बेटा कितना ही बुरा हो पर पड़ोसन के हुजूर रोक कर जज्बात को बेटे के गुण गाती है माँ, चाहे हम खुशियों में माँ को भूल जाएं दोस्तों, जब मुसीबत सर पे पड़ती है तो याद आती है माँ, सारी बेरुखी के बावजूद बद्दुआ देती नहीं हरगिज न पछताती है माँ। और जिस माँ को आप देख रहे हैं तस्वीरों में, बेटे ने बहू ने घर से निकाल दिया, दूर हो जाती है सारी उम्र की उस दम थकन, प्यार से घर में ब्याह के जब दुल्हन लाती है माँ। और फिर जब ऐसी बहू हो जो बेटे के साथ मिलकर सास को निकाल दे, बेटा माँ को निकाल दे, छीन लेती है वही
اکثر سکون زندگی پیار سے گھر میں بھی آ کے جس کو لے آتی ہے ماں پیار کہتے ہیں کسے اور مامتا کیا چیز ہے کوئی ان بچوں سے پوچھے جن کی مر جاتی ہے ماں ماں کا حق ادا ہو ہی نہیں سکتا سال بھر میں یا کبھی ہفتے میں جمعے رات کو عمر بھر خدمت کا صلہ ایک فاتحہ پاتی ہے ماں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں اور شکریہ ہو ہی نہیں سکتا کبھی ماں کا ادا اور کیا حقیقت رضا سے حساب لکھتے ہیں شکریہ ہو ہی نہیں سکتا کبھی ماں کا ادا مرتے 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 بھی دعا جینے کی دے جاتی ہے ماں ماں ایک اولاد ایک بیٹا سنو ماں کیا ہوتی ہے ایک بیٹا اپنی ماں کے پاس آتا ہے کہتا ہے ماں میں جس لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں اس نے ایک شرط رکھی ہے شادی تب کروں گی جب تو اپنی ماں کا دل نکال کر مجھے لا کے دے گا ماں نے یہ بات سنی کہا بیٹا تو خوش ہو تو خوش ہے تو راضی ہے ماں نے اپنا دل دے دیا کہ جا تو میرا دل نکال کے اس کو دے دے جب وہ ماں کا دل نکال کے جاتا ہے یہ سمجھنے والی بات ہے ماں کا دل نکال کے جب جاتا ہے تو جس سے وہ شادی کرنا چاہتا ہے وہ کہتی ہے جب جس نے تجھے پیدا کیا تو اس کا نہیں ہوا تو میرا کیا ہوگا اب وہ روتا ہوا جا رہا تھا اب دیکھو ماں کیا ہوتی ہے ماں کا دل ہاتھ میں تھا روتا ہوا جا رہا تھا پتھر سے چوٹ لگی زمین پہ گرا تو ماں کے دل سے آواز آئی بیٹا تجھے کوئی چوٹ تو نہیں لگی مرتے مرتے بھی دعا جینے کی دے جاتی ہے ماں